कराची वजीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार की DIG सऊद से तारफी मुलाकात और मरहुमा वालिदा के हक में दुआ और फातिहानी भी की गई। नुमाइंदा न्यूज़ कराची रियासत के मुताबिक इस मौके पर IG सिंध जावेद आलमोटो, एडिशनल IG कराची और एडिशनल IG स्पेशल ब्रांच भी मौजूद थे। माँ जैसी अजीम और शफीक हस्ती के इंतकाल पर दिल अफसुर्दा और गमगीन है। इनकी जुदाई नाकाबिल तलाफी नुकसान है। माँ का साया दरअसल रहमत खुदाबंदी होता है। इसके विशाल से जिंदगी का एक रोशन बाब इख्तिताम पजीर हो जाता है। मरहुमा की दुआएं, शफकत और बेलौस मोहब्बत हमेशा यादों में जिंदा रहेगी। मीरपुर खास जुल्फिकार शाह के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर नवाब समीर हुसैन लगारी ने सिविल अस्पताल का दौरा किया और मुख्तलिफ वार्ड्स का मुआयना किया। इस दौरान इन्होंने मरीजों से मुलाकातें की और इलाज मुआवजा की सहूलियत के बारे में दरियाफ्त किया। दौरे के मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर सऊद बिन मन्नान और मेडिकल सुपरिटेंडेंट पीर गुलाम नबी शाह जिलानी भी इनके हमरा मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर ने अस्पताल में सफाई सुथराई, अद्वियात की दस्तयाबी और तिबी अमला की हाजिरी का भी जायजा लेते हुए हदायत जारी की कि मरीजों को बेहतर और बर वक्त तिबी सहूलियत फराहम की जाए। इन्होंने कहा कि अवाम को मयारी सेहत की सहूलतें फराहम करना ज़ेरी इंतजाम की अवलीन तरजीह है। मंडी बाउद्दीन ब्यूरो चीफ आसिम महमूद की रिपोर्ट के मुताबिक IG पंजाब पुलिस के अहकामात और DPO मंडी बाउद्दीन अब्दुल रहीम शुरासी की खसूसी हदायत की रोशनी में SHO थाना सिटी मंडी बाउद्दीन इंस्पेक्टर सलीम बख्श तारड़ की पंजाब पुलिस की जानब से अपने पैगाम में कहा कि मुल्की हालात के पेश नजर किसी भी अफगानी बशिंदे या गैर मुल्की को अपनी दुकान, मकान या कोई दीगर जायदाद किराए पर न दें और न ही ऐसे लोगों के साथ किसी किस्म की कारोबारी शराकत दारी या किसी भी कारोबार में लेन देन बिल्कुल न करें। अगर किसी शख्स की मालूमात के मुताबिक कोई अफगानी या गैर मुल्की शख्स या खानदान किसी मकान या मकान में किराएदार हो तो जिम्मेदार शहरी होने का सबूत है और इसकी फौरी इतला 15 पर पुलिस को इतला दें या फिर करीबी पुलिस स्टेशन में इतला करें और ऐसे इतला देने वाले का नाम मुकम्मल तौर पर सीगा राज में रखा जाएगा। पंजाब पुलिस अपने शहरियों की जान और माल की हिफाजत के लिए हर वक्त कोशा है। फोटोबाज वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन साफ सुथरा पंजाब के तहत रेडी बाजार कायम बाकायदा इफ्तिताह। हमारे नुमाइंदे शफीकुर रहमान के मुताबिक वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की हदायत पर रेडी पानों के लिए मखसूस रेडी बाजार कायम कर दिया गया और इसका बाकायदा इफ्तिताह भी किया गया। ये इकदाम साफ सुथरा पंजाब विजन के तहत किया गया जिसका मकसद शहर में तजावजात का खात्मा और मेहनत कश तबके के रोजगार को बाकायदा और महफूज बनाना है। ज़ेरी इंतजामिया के मुताबिक तमाम रेडी पानों को सड़कों और मेन शाहराहों से हटाकर मुकर्ररा मुकामात पर मुंतकिल किया गया और जबकि सफाई और नज़्म व ज़ब्त के लिए वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को खसूसी जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। इंतजामिया का कहना है कि इस मंसूबे से ट्रैफिक के दरीना मसाइल में कमी आएगी और शहरी को आमदोरफ्त में नुमाया सहूलत हासिल होगी। डोंगा बोंगा का नवा इलाका गुलाब अली में वर्ल्ड बैंक का मंसूबा काबू से बाहर। अरसा 2 साल पहले शुरू होने वाला मंसूबा अभी तक मुकम्मल न हो सका। 2 साल से काम सुस्त रवि का शिकार। काफ़ी जगह मटीरियल नाकस किस्म का इस्तेमाल किया गया और जगह जगह जोड़ वाली पाइप इस्तेमाल की गई। अहल इलाका के शदीद एहतजाज पर पाइपों को तब्दील किया गया। अब भी काफ़ी जगह जगह पाइपों से पानी निकलना शुरू हो जाता है और जिसकी वजह से पानी गंदा आना शुरू हो जाता है। अहल इलाका का कहना है कि इस काम को अच्छे तरीके से मुकम्मल किया जाए ताकि ये मंसूबा आवाम के लिए एक मिसाली मंसूबा साबित हो सके। कानून के रखवाले खुद ही कानून के कवायदो ज़वाबित तोड़ने लगे। नुमाइंदा न्यूज़ साबिर मलिक की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर हाई कोर्ट में वकला के माबैन तसादुम, लेठी वकील पर थप्पड़ की बारिश भरे हजूम में वकला एक दूसरे के दस्तों गिरेबान मोबाइल से बनाई गई वीडियो वायरल हो गई, मंजरियाम पर आ गई। ताहाल वकला हजरात के झगड़े की वजह अभी तक सामने न आ सकी। वकला हजरात का आपस में बदइखलाकी, नारवा सलूक और कानून की धज्जियां उड़ाने के बराबर है। साहिवाल वज़ीर आला पंजाब के महफूज पंजाब के विजन के मुताबिक DIG ट्रैफिक पुलिस पंजाब वकास नसीर के अहकामात की रोशनी में DPO मोहम्मद उस्मान टीपू की हदायत पर और DSP ट्रैफिक मिर्जा तनवीर बेग की ज़ेर निगरानी अड्डा मालकान और ड्राइवर हजरात को ट्रैफिक कवानीन के बारे में जामिया ब्रीफिंग देने का सिलसिला जारी। मज़ीद जानते हैं राना जुल्फिकार सरवर डिविजनल ब्यूरो चीफ ऑफ न्यूज़ साहिवाल डिवीजन की इस रिपोर्ट में।
وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن کے مطابق محفوظ پنجاب کے تحت ڈی آئی جی ٹریفک پولیس پنجاب وقاص وزیر کے اقامت کی روشنی میں ڈی پی او محمد عثمان ٹیپو کی ہدایت پر ڈی ایس پی ٹریفک تنویر بیگ کی زیر نگرانی انسپکٹر ٹریفک ہیڈ کوارٹر صدرجات نے جنرل بس اسٹینڈ پر جا کر ٹاٹا مالکان اور ڈرائیور حضرات کو ٹریفک قوانین کے بارے میں ایک جامع بریفنگ دی اور ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ بس اسٹاپ پر گاڑیوں کی ترتیب اور نظم و ضبط کو یقینی بنایا جائے تاکہ ٹریفک میں کسی قسم کی کوئی رکاوٹ پیدا نہ ہو اور شہریوں کو آسانی سے سہولیات میسر آ سکے۔ انہوں نے مزید کہا کہ رمضان مبارک قریب کے موقع پر بڑھتے ہوئے سفری رش کے پیش نظر ڈرائیور حضرات کو سختی سے تاکید کی گئی ہے کہ وہ اوور لوڈنگ اور زائد کراؤں کی وصولی نہ کی جائے اور مسافروں کا خوش اخلاقی سے پیش آئیں اور ذمہ داری کا مظاہرہ کریں۔ رپورٹ رانر ڈویژن بیورو چیف آف نیوز صاحبہ ڈویژن۔ اسسٹنٹ کمشنر دینا محمد تیمور خان کا شہر کے مختلف حصوں کا دورہ، مہنگائی کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، بھاری جرمانے بھی عائد کیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر دینا محمد تیمور خان نے شہر کے مختلف ایریا منگلا روڈ، جی ٹی روڈ اور مین بازار کا دورہ کیا۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے ذوالفقار قیانی سے۔ اسسٹنٹ کمشنر دینا محمد تیمور خان نے شہر کے مختلف کریانہ سٹورز، بیکرز اور سبزی فروٹ منڈی کا دورہ کیا اور مہنگے داموں اشیاء فروخت کرنے والوں کو بھاری جرمانے کیے۔ انہوں نے دکانداروں کو سخت ہدایات جاری کی کہ مہنگائی کے حوالے سے زیرو ٹالرنس پالیسی ہے، آپ کو جرمانوں کے ساتھ ساتھ جیل کی ہوا بھی کھانی پڑ سکتی ہے۔ عوام کو رمضان میں ریلیف دلانے کے لیے رمضان نگہبان بازار مکمل فعال ہیں۔ انہوں نے مین بازار کا دورہ کیا اور مین بازار کی خوبصورتی اور ترقیاتی کاموں کو فوری مکمل کرنے کی ہدایات جاری کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کے ویژن منشیات سے پاک پنجاب کے تحت کھچی والا پولیس کا منشیات فروشوں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری۔ عامر امان ایس ایچ او تھانہ کھچی والا کی قیادت میں پولیس نے خفیہ اطلاع پر چھاپہ مار کارروائی کی۔ کارروائی کے دوران 2 ملزمان سے شراب برآمد کر کے گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ان کے ٹھکانے سے بڑی تعداد میں شراب اور شراب کشید کرنے کا سامان بھی برآمد کیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ ساہیوال ڈی پی او محمد عثمان ٹیپو کے احکامات کی روشنی میں پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف دبنگ کارروائیاں جاری۔ تھانہ بہادر شاہ پولیس نے دبنگ کارروائیاں کرتے ہوئے مویشی چور اور نقب زنی میں ملوث 2 گینگ کے 6 ارکان کو گرفتار کر لیا۔ مزید جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور سے۔ جی ذوالفقار آگاہ کیجیے گا۔ ڈی پی او محمد عثمان ٹیپو کی ہدایت کی روشنی میں جرائم پیشہ افراد کے خلاف پولیس کی دبنگ کارروائیاں جاری۔ اس سلسلے میں تھانہ بہادر شاہ پولیس نے دبنگ کارروائی کر کے مویشی چور اور نقب زنی میں ملوث 2 گینگ کے 6 ارکان کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 17 لاکھ سے زائد مالیت کے مویشی اور گھریلو سامان برآمد کر کے ڈی ایس پی صدر سرکل گل حسن خان کی زیر نگرانی ان کے اصل مالکان کے حوالے کر دیا۔ پولیس کی بروقت شاندار کارروائی کا شہر میں اطمینان کا اظہار کیا اور پولیس کی کارکردگی کو سراہا۔ کوٹ رانر بیورو چیف آف نیوز صاحبہ ڈویژن۔ خیرپور میں جعفریہ کونسل خیرپور کی جانب سے ایران کے سپریم آیت اللہ خامنئی کی اور ان کی رفقا کی شہادت پر خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ایک احتجاجی ریلی خاکی شاہ پل سے شروع ہو کر شہر کے وسط میں چھتری چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی میں شہریوں، سیاسی مذہبی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی اور شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ شرکا کے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے، جبکہ امریکہ اسرائیل کے خلاف نعرے بازی بھی کی گئی۔ مقررین نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا، ایران کے شہید سپریم لیڈر ہمیشہ مظلوموں کا ساتھ دیتے تھے اور فلسطین کے مظلوم بچوں، خواتین کے لیے آواز بلند کرتے رہے۔ انہوں نے کبھی شیعہ سنی کا نہیں سوچا، ہمیشہ انسانیت کا درس دیتے رہے۔ جبکہ مقررین نے شہداء کی قربانیوں کو امت مسلمہ کے اتحاد مزاحمت کی علامت قرار دیتے ہوئے امت مسلمہ میں یکجہتی کی ضرورت پر زور دیا۔ ریلی کے اختتام پر ملکی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی۔ ماڈل کالونی پھاٹک پر بھتہ خوروں کا راج۔ ماڈل کالونی ریلوے اسٹیشن پر ہفتہ وار بھتہ خوری کی وارداتیں جاری ہیں۔ نمائندہ نیوز کراچی نوشین خان کے مطابق پیر والے دن اور جمعرات والے دن کالا اور ڈھیلا نامی افراد ٹھیلے پتھارے والوں سے 250 روپے فی کس بھتہ وصول کرتے ہیں۔ ضلع انتظامیہ ٹاؤن اور سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے ماڈل کالونی ریلوے اسٹیشن کے قریب کسی بھی کمرشل سرگرمی کی سختی سے ممانعت ہے، لیکن ملیر کی دم توڑتی بدنام
जमाना माफिया भत्ता उगाने का कोई भी मौका कहीं भी नहीं छोड़ती। इस भत्ता माफिया को पीपल्स पार्टी को बदनाम करने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में घुसपैठ करने वाले जो कि खुद को PS90 का जिम्मेदार कहलवाती हैं, इस समेत MKM और दीगर पार्टियों में घुसपैठ करने वाले जुर्म पेशा अफराद की सपोर्ट हासिल है।